अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगे ही में आपकी मेज़बान शमामा लतीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर है, इस उम्मीद के साथ कि आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन, अल्लाह ताला की अता की हुई नेमतों में एक अजीम नेमत साफ दिल है। तौहीद और रिसालत पर ईमान, तक़वा के बाद एक बंदे मोमिन के लिए साफ दिल होना बेहद ज़रूरी है। ऐसा दिल जो हसद, नफ़रत, कीना, कदूरत से पाक हो, बल्कि वो अपने दूसरे बहन भाइयों के लिए खुशी में खुश होना जानता हो, बल्कि उसके दुख और तकलीफ़ को समझ के उसके हाथ बटाने, उसके साथ देने में एक जज्बा रखता हो। आज हमारा मौज़ूए गुफ्तगू तहारत क़ुलूब है। हमारे साथ स्टूडियो में आलिमा रिज़वाना लतीफ़ साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रिज़वाना बाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रिज़वाना बाजी, मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि हमें बताइए कि तहारत क़ुलूब क्या है और क्यों ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया शमामा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। शमामा, कल्ब जी, जो हम कह सकते हैं, और इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह बहुत बड़े फ़िलासफ़र और स्कॉलर गुज़रे हैं जी। वो ये कहते हैं कि अगर हम अपनी पूरी हस्ती को जी, एक सल्तनत समझें सही, तो दिल जो है इस सल्तनत का बादशाह है। सुभान अल्लाह, बेशक। अगर दिल दुरुस्त है जी, तो आप पूरे के पूरे दुरुस्त हैं। सही। अगर दिल में खराबी पैदा हो गई तो पूरे का पूरा आपका पर्सनैलिटी, पूरी आपकी ये सल्तनत जो है इसमें फसाद और ख़राबी पैदा हो जाती है। सही, इस्लाम एक कामिल दीन है सही। और अल्लाह ताला ने इंसानों को, जितने भी मखलूक़ात इस दुनिया में हैं, जी, उन सबको एक मकसद के लिए पैदा किया है। बेशक। और वो मकसद क्या है कि अल्लाह ताला की बुजुर्गी बड़ाई बयान की जाए और उसको पूजा जाए, अल्लाह ताला की इबादत की जाए, अल्लाह ताला की रज़ा के रास्तों पर चला जाए। सही। और अल्लामा इकबाल ने तो इसका एक और भी एस्पेक्ट बोला, और वो क्या है कि फरमाया कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इबादत के लिए कुछ कम ना थे करो बयां। वो ये कहते हैं कि ठीक है, अल्लाह ताला ने इंसान को इबादत के लिए पैदा किया, इबादत इंसान की जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी है, एक ऐसा रास्ता है कि जिस रास्ते पर हमें चलना ही चलना है। बेशक। लेकिन वो कहते हैं कि ये ओनली रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है एक मुसलमान की। सही। मुसलमानों की जहाँ एक जिम्मेदारी ये है कि वो अल्लाह ताला की इबादत और रियाजत करें, वहीं पर उनको एक और बहुत अहम जिम्मेदारी को भी बरवेकार लाना है, और वो क्या है कि वो दर्द दिल जो है सही, उसको महसूस करें और उसको शेयर करें। यानी कि अपनी जो फैलो मखलूक़ात हैं, सिर्फ इसमें इंसान ही नहीं है, अल्लाह ताला की जितनी भी दूसरी मखलूक़ात हैं, उनको लुक आफ्टर करे, उनका एहसास करे, उनके बारे में सोचे, महसूस करे। सही। तो इस हवाले से हम लोगों की बहुत बड़ी शमामा जिम्मेदारी आयद होती है, और यकीनन हमारा आज का मौजू जो है तहारत क़ुलूब, यानी कि दिलों की पाकीज़गी और दिलों की सफाई। सुभान अल्लाह। तो ये हमें इस बात को सोचने पर मजबूर करता है कि हम देखें और सोचें कि जब हम तहारत क़ुलूब की बात करते हैं तो उस हवाले से हमारे ज़िम्मे कौन कौन सी जिम्मेदारियां आती हैं जिनका हमें ख्याल और एहसास करते हुए उनको पूरा करना है। अब शमामा, तहारत और कल्ब को हम अलग-अलग से करके देख लें तो हम ये जानते हैं कि इस्लाम में तहारत, पाकीज़गी, सफाई सुथराई, इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि जो ताहिर लोग हैं, यानी कि पाकीज़ा लोग हैं, अल्लाह ताला के हाँ उनका एक ख़ास मकाम है, और अल्लाह ताला ने ये भी कहा कि वो पाक लोगों को पसंद करता है। अब इस पाकीज़गी और तहारत के हवाले से हम बात करें तो हमारे यहाँ लोग सोचते हैं कि इससे मुराद शायद जिस्म की तहारत और पाकीज़गी है, जबकि इस्लाम जो है दो तरह की
طہارت اور پاکیزگی کے حوالے سے بات کرتا ہے، اور وہ دو طرح کی طہارت اور پاکیزگی کیا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ اپنی ظاہراً پاکیزگی کا خیال کریں، یعنی آپ کا جسم جو ہے وہ پاک صاف ہونا چاہیے. جیسے آپ لباس پہن رہے ہیں تو لباس ہر طرح کی گندگی سے پاک ہو، ہر طرح کی علائش سے پاک ہو، آپ کا جسم جو ہے وہ صاف ستھرا ہو. اور جو ہے پاکیزگی اور طہارت کی بات کرتے ہیں شمامہ، تو ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم جانتے ہیں کہ بہت بار یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری بظاہر کوئی غلاظت نہیں نظر آ رہی ہے، ہم پاک صاف ہیں، ہمارا ہاتھ منہ صاف ہے، لیکن وضو ہمیں کرنا ہے، صحیح، ہمیں غسل کا اہتمام کرنا ہے، ہمیں تیمم کا اہتمام کرنا ہے. یعنی کہ ایک تو جنرل صفائی ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک بندہ مومن کو حاضر ہونا ہے تو اس کو طہارت اور پاکیزگی کا ایک خاص اہتمام کرنا ہے. تو اس کا تعلق تو ہماری ظاہری پاکیزگی سے ہے. لیکن آج جس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں وہ طہارت قلب کی ہے. تو سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ طہارت قلب آخر کیا ہے. تو طہارت قلب کی جب ہم شمامہ بات کرتے ہیں تو امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ، جن کا ہم نے بہت شروع میں ہی ذکر کیا، وہ کہتے ہیں کہ طہارت اور پاکیزگی کے لحاظ سے ہم اس ذمہ داری کو 4 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. اور وہ 4 نقطے جو وہ کہتے ہیں کہ جس کے بارے میں ہمیں سوچنا ہے اور کیئرفل ہونا ہے، اس میں سے پہلا وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے اعضاء و جوارح، یعنی کہ ہم اپنے جسم کو مکمل طور پر پاک صاف رکھیں. اور وہ پاک صاف رکھنا جو ہے شمامہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسے آپ کا ہاتھ، آپ کے قدم، آپ کی زبان، یہ سب کسی گناہ میں اور کسی جرم میں مبتلا نہ ہو جائے. یعنی آپ ہاتھ سے کسی کی چیز چوری کر لیں تو آپ اپنے ہاتھ کو ایک جرم میں مبتلا کر رہے ہیں. آپ چل کر کسی ایسی جگہ پر چلے جائیں جہاں حرام اور گندا کام ہو رہا ہے تو آپ اپنے عضو کو، اپنی ٹانگوں کو، اپنے پاؤں کو آپ گناہ میں اور جرم میں مبتلا کر رہے ہیں نا. آپ اپنے زبان کو جھوٹ، چغلی، غیبت، اس طرح کی غلاظتوں میں مبتلا کر لیں تو آپ اپنے عضو زبان کو گناہ میں اور ایک کریمنل ایکٹیویٹی میں، ایک جرم میں مبتلا کر رہے ہیں نا. تو وہ کہتے ہیں کہ پہلا یہ ہے کہ آپ اپنے اعضاء اور جوارح کو جرائم اور گناہ سے پاک کر دیں. سبحان اللہ. بے شک. اور وہ جرائم اور گناہ جو ہیں شمامہ، دیکھیے ہمارے ہاں جو دنیا کا دستور اور قاعدہ ہے اس میں اگر آپ کسی کی اٹھا کے چیز چوری کر لیں، کسی کا کچھ رقم پڑی ہے اس کو اٹھا کے آپ اپنی پاکٹ میں ڈال لیں تو یہ وہ جرم ہے کہ جس کو اس دنیا میں بھی جرم باقاعدہ کہتے ہیں. لیکن آپ ہاتھ سے کچھ ایسا کر دیں کہ جس کو دنیا کا قانون اور دنیا کے رسم و رواج تو گناہ اور جرم تصور نہیں کرتے، نہ وہ کریمنل کتابوں میں آتا ہے، نہ اس کی کوئی سزا ہے. لیکن اسلام کیا کہتا ہے کہ آپ کے ہاتھ کی کوئی بھی ایسی لغزش جس سے کسی انسان کو، کسی اور مخلوق کو، اور خاص طور پر تمہاری کسی مسلمان بہن یا بھائی کو نقصان پہنچ جائے تو اسلام یہ کہتا ہے کہ وہ بھی جرم ہے. وہ جرم ہے. بیسیکلی رضوانہ باجی وہ ایک جرم کی بنیاد بن جاتی ہے. مطلب جیسے آپ نے بتایا کہ حسد ہے، دل خراب ہوگا تو ظاہر ہے کہ اس میں بہت ساری برائیاں اور بیماریاں شروع ہو جائیں گی. بیماریاں اس لیے کیونکہ وہ معاشرے کے لیے انہیلدی ہوں گی. تو یہ جو دوسرا ابھی آپ نے کہا یہ وہ پوائنٹ تھا جو مجھے بتانا اگلا کہ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے اپنے آپ کو دل کی طہارت کا مطلب یہ ہے کہ اپنے دل کو ہر طرح کے برے اخلاق اور بری خیالات، بری سوچ، بری فکر سے پاک کر لینا. یعنی نہ صرف یہ کہ آپ کے جسم کے ظاہری اعضاء جو ہیں وہ کسی مجرمانہ چیز میں
یا کسی ایسی چیز میں نہیں مبتلا ہو جائیں کہ جو کسی کے لیے تکلیف اور اذیت کا باعث ہو سکتی ہے، بلکہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ تو آپ کو اتنا اچھا کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ کہتے ہیں کہ آپ کا دل اور دماغ جو ہے وہ ہر طرح کی بری اور گندی سوچ سے پاک ہو جائے. آپ کے دل اور دماغ میں کوئی ایسی سوچ بھی نہ ہو، کوئی ایسا خیال بھی نہ ہو، کوئی ایسا تصور بھی نہ ہو کہ جس میں کسی کی برائی کا شائبہ تک بھی موجود ہو. اور پھر اگلی جو وہ چیز کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اپنے دل کو اللہ کے سوا ہر خیال سے پاک کر دیں. صحیح. اور سبحان اللہ، میں یہ سوچتی ہوں شمامہ کہ یہ کیسا درجہ ہے، سبحان اللہ، بے شک یہ کیسا مقام ہے. اور دیکھیے کہ وہ جو پہلی قسم تھی نا جس کا ہم نے پروگرام کے شروع میں کہا کہ طہارت اور پاکیزگی، جو طہارت القلوب ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے ظاہری بدن کو جو ہے ہر طرح کی حدث، خبث اور فضلات سے پاک کر دیا جائے. کہاں سے شروع ہوا کہ اپنے جسم کو پاک صاف کر دو، اور کہاں جا کے اختتام ہوا کہ اپنے دل کو اللہ کے سوا ہر چیز سے پاک کر دو. یعنی اس کا پہلا پوائنٹ جو ہے اللہ اکبر ناظرین، کہ ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں، جس میں ہم خود بھی شمامہ شامل ہیں، بے شک کہ ہم لوگوں کو تو کمزور لوگ ہیں نا ہم، تو ہم لوگوں کو تو یہی مشکل لگتا ہے کہ یا اللہ ہم اپنے آپ کو ہر وقت باوضو کیسے رکھ سکتے ہیں. اور جو ہے بہت سارے لوگ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرے اور سب کو ان لوگ اس طرح کی غفلت سے محفوظ رکھے کہ نماز کو اس لیے ترک کر دیتے ہیں یا چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ نماز مشکل نہیں ہے، وضو مشکل ہے. تو جو ہے حالانکہ یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے سوچ کے بھی کہ ایک تھوڑی سی ایفرٹ ہی ہے نا، کوشش ہی ہے. بہت سارے لوگوں کو شمامہ سنتے ہیں کہتے ہیں کہ نماز پڑھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے کپڑے پاک نہیں ہیں، یا ہم نے ابھی نہانا ہے، یا ہم لوگوں کو ابھی وضو کرنا ہے، تو کوئی بات نہیں، کل پڑھ لیں گے، شام کو پڑھ لیں گے، صبح پڑھ لیں گے. تو ہمارے لیے یہ بات بہت بڑی فکر کی ہونی چاہیے کہ جو پہلا درجہ ہے اور جو آسان ترین درجہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اپنے بدن کو آپ پاک رکھیں. یعنی کہ اگر آپ پہ غسل فرض ہے تو آپ نہا دھو کے صاف ستھرے کپڑے پہن کے وضو کی حالت میں رہے، جو کہ بہت آسان ہے. دوسرا یہ کہ آپ اپنے آپ کو، اپنے اعضاء کو، جوارے کے کسی غلط باتوں میں مصروف و مشغول نہیں کر رہے. اپنے دل کو، آخری دو جو ہیں میرے خیال میں مشکل ترین ہے، ہمارے ناظرین بھی آپ اس بات سے اتفاق کریں گے کہ تیسرا اور چوتھا جو پوائنٹ ہے کہ اپنے دل کو ہر طرح کے برے اخلاق سے، برے کردار سے، بری سوچ سے، بری فکر سے پاک کر لیں. کتنا مشکل ٹاسک ہے، مشکل کام ہے. بالکل کہ آپ کے دل و دماغ میں کوئی بری سوچ بھی نہ آئے. صحیح. اور آخری پوائنٹ تو اس سے بھی زیادہ مشکل ہے کہ اپنے دل کو سوائے اللہ کے ہر چیز سے پاک کر لیں. سبحان اللہ. تو جب انسان شمامہ یہ چار جو درجات ہیں ان کو حاصل کر لے تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نے طہارت قلب کا جو سٹیٹس ہے وہ اچیو کر لیا ہے. اور اسی سے مراد ہے کہ طہارت قلب کیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ واقعی ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے کہ دیکھیے شیطان بھی ساتھ بہکاتا ہے، اور دل کو پاک رکھنا جو ہے وہ کہہ لیجئے کہ شیطان کا رول بہت زیادہ ہوتا ہے اس میں، اور پھر ہم کچھ عادی بھی ہو جاتے ہیں اس برائیوں کے. اس کو صاف رکھنا بہت مشکل ہے اور مگر ضروری بھی ہے. جی شمامہ، اس میں میں یہ چاہوں گی کہ ہم اس بات کو زیادہ توجہ دیں اور سوچیں اور اس پر غور و فکر کریں، کیونکہ اسلام میں عبادت، فرض عبادت کے بعد تفکر جو ہے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے کہ غور و فکر کرو، سوچو، سمجھو.
صحیح. تو جو یہ تفکر ہے اور یہ غور و فکر ہے، یہ ہم چاہیں گے کہ ہم آخری جو 2 پوائنٹ ہیں ان میں مزید کریں، کیونکہ انہی کا تعلق بہت زیادہ سارا قلب کی طہارت سے بھی ہے. کہ جسم کی طہارت کی ہم نے بات کر لی، اپنے ہاتھ پاؤں جسم کے اعضاء کو آپ برائی سے، حرام سے اور مجرمانہ چیزوں سے محفوظ رکھیں. تو دوسری جو چیزیں آ جاتی ہیں کہ اپنے دل کو اور اپنی سوچ اور فکر کو اخلاق رذیلہ یعنی کہ برے اخلاق سے اور بری سوچ سے پاک رکھیں. تو یہ ہم جو ہے کیسے اچیو کر سکتے ہیں اور اس کا اسلام میں کیا تصور ہے؟ شمامہ، اللہ تعالیٰ نے دل کی جو ناپاکی ہے اس کے بارے میں سورہ توبہ جو ہے اس کے حوالے سے بات کی. اور ناظرین ہم سب جانتے ہیں، آپ بھی اگر سورہ توبہ کا مطالعہ کریں یقیناً کیا ہوگا، پھر بھی کریں، کیونکہ کتاب اللہ جو ہے شمامہ، قرآن تو سبحان اللہ ایک ایسی کتاب ہے کہ آپ اس کو جتنی بار بھی پڑھیں گے، جتنی بار بھی غور و فکر کریں گے، آپ کو لگے گا کہ یہ جیسے میں نے پہلی بار ہی پڑھی ہے. کیونکہ علم و حکمت کے موتی جو ہیں ہر بار اس خوبصورت کتاب کی طرف جائیں تو آپ نئی نئی چیزیں جو ہے اس میں سے اٹھاتے ہیں، نئے پرلز آف وزڈم جو ہے آپ اس میں اٹھاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی اس آیہ مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ، کہ اور جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے، میں ریپیٹ کرنا چاہوں گی، دلوں میں بیماری ہے، تو ان کے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی خباثت کا معنی یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ ان کا کفر اور ان کا نفاق، 2 چیزیں ہیں. ایک کفر جس کا تعلق عقیدے سے ہے اور دوسرا نفاق جس کا تعلق عمل اور سوچ اور فکر سے ہے. کہ ان کا جو ہے ان حرکتوں کی وجہ سے، ان کے کفر کی وجہ سے اس میں اور زیادہ ناپاکی بڑھ گئے اور وہ کافر ہی مر گئے. یعنی کہ دل کا جو پاکیزگی ہے یہ اتنا اہم مقام ہے کہ اگر اس کو آپ اچیو نہیں کریں گے تو ڈر ہے کہ کہیں آپ اسی کفر میں نہیں مر جائیں. تو جب ہم دل کی پاکیزگی کی بات کرتے ہیں ناظرین، تو اس میں سب سے پہلا نقطہ اپنے دل کو توحید اور رسالت کی طرف لانا ہے. صحیح. یعنی کہ اپنے دل کو شمامہ ایمان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کے سوا ہر چیز کی نفی کرنا، یعنی دل کو یہ پاکیزگی دینا کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے، وہی ہمارا خالق و مالک ہے، ہمارے نفع اور نقصان کا مالک وہی ہے، عزت اور ذلت کا مالک وہی ہے، ہمارا پالنہار وہی ہے. اس کی مرضی کے خلاف کوئی ہمیں نفع نہیں دے سکتا اور اس کی مرضی کے خلاف کوئی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. اگر وہ ہمیں عزت دینا چاہے تو کوئی ہمیں رسوا نہیں کر سکتا، اور اگر وہ نعوذ باللہ کسی کو دھتکارنا چاہے، کسی کو رسوا کرنا چاہے، تو ساری دنیا کی طاقتیں مل کر بھی اس شخص کو عزت نہیں دے سکتی. تو اپنے آپ کو عقیدے کے لحاظ سے اپنے دل کو پاکیزہ کرنا سب سے زیادہ اہم یہ بات ہے. آپ اپنے بدن کو، اپنے لباس کو، اپنے اعضاء و جوارے کو دھو کر اور خوشبوئیں لگا کر شمامہ کتنا بھی رگڑ لیں، اس کو کتنا بھی صاف کر لیں، لیکن اگر دل صاف نہیں ہے تو جسم کے صاف ہونے کا کوئی معنی نہیں. صحیح. تو سب سے بڑی گہری بات ہے یہ کہ دل کا صاف ہونا اتنا ضروری ہے کہ جسمانی طور پہ یعنی کہ فزیکلی جتنی بھی صفائی کر لیں وہ معنی نہیں رکھتی جب تک دل صاف نہیں ہے. جی، اور دل کی پاکیزگی کا سب سے پہلا قدم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانا ہے، اور اس طرح سے ایمان لانا ہے کہ جس طرح سے ایمان لانے کا اس نے ہمیں بتایا. کہ یہ چیزیں تم کرو، ان چیزوں پر ایمان لاؤ تو یہی میرے اوپر ایمان ہے. اور پھر یہ کہ رسالت اور دوسرے جو عقائد ہیں ان پر ایمان لانا،
یہ طہارت قلب کی پہلی منزل ہے. صحیح. اور اس کے بعد جو اگلی چیز آ جاتی ہے شمامہ، وہ آ جاتا ہے کہ انسان اپنے آپ کو اخلاق رذیلہ سے پاک کر لے. صحیح. جھوٹ نہیں بولے، چغلی نہیں کرے، غیبت نہیں کرے، امانت میں خیانت نہیں کرے، منافقت کا رویہ اختیار نہیں کرے. منافقت کے بارے میں شمامہ میں پڑھ رہی تھی. ناظرین، اللہ تعالیٰ نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی جس تعلیمات کو بھی اٹھا کر آپ دیکھ لیں، اس میں اس طرف توجہ دلائی گئی ہے کہ نفاق سے بچو. تو وہ کہتے ہیں کہ منافقت کیا ہے نا، یا ایک منافق کا رویہ کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ منافق کی مثال ایک ایسی ہے کہ دو چرواہے ہیں اور وہ اپنی غلے کو ایک اس طرف چرا رہا ہے، دوسرا اس طرف چرا رہا ہے، اور ایک بکری جو ہے وہ درمیان میں ہے اور وہ کبھی ادھر جا کے منہ مارتی ہے، کبھی وہ ادھر جا کے منہ مارتی ہے، لیکن حقیقتاً نہ وہ اس راستے کی راہی ہے نہ وہ اس راستے کی راہی ہے. صحیح. بے شک. تو منافق ایک ایسا انسان ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا اور شیطان کے درمیان میں معلق رکھتا ہے. کبھی وہ اس راستے کی طرف چلا جاتا ہے اور کبھی وہ اس راستے کی طرف چلا جاتا ہے. تو یہ اٹ سیلف جو ہے بہت تکلیف دہ سچویشن ہے، اور اللہ تعالیٰ سب کو اس حالت سے بچائے اور خالص ایمان اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہمیں عطا فرمائے، نفاق سے بچائے. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ منافقت جو ہے یہ بھی دل کی ایک بہت بڑی بیماری ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناظرین روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو ایک گناہ جب شمامہ کو انسان کرتا ہے نا تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اور جب کوئی انسان مسلسل گناہ کرتا رہتا ہے تو وہ نقطے بھی بڑھتے رہتے ہیں. اور جب کوئی شخص ایک گناہ کرے اور اس گناہ کے بعد وہ خوب توبہ اور استغفار کر لے، تو ایک گناہ کے بعد توبہ اور استغفار کرنا جو ہے وہ اسی طرح سے ہے کہ جیسے کہیں پر زنگ اور آلودگی لگی تو کوئی اس کو رگڑ کر اچھی طرح سے دھو کر پاک اور صاف کر دے. تو توبہ جو ہے وہ بھی اسی طرح سے کہ کسی انسان سے گناہ ہوا، صحیح، دل پر ایک سیاہ نقطہ لگا، صحیح، اس کا احساس ہوا تو وہ اس نے اتنا گڑ گڑایا، اتنا رویا، اتنا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کیا کہ اس کے اس توبہ اور استغفار سے وہ دل کا نقطہ مٹ گیا. صحیح. لیکن گناہ دھل گیا، گناہ دھل گیا. صحیح صحیح. لیکن تصور کریں کہ ایک ایسا شخص کہ جو گناہ کرے لیکن اس کے بعد توبہ نہ کرے، تو وہ ایسا ہی ہے کہ اس کے دل پر وہ سیاہ نقطے لگتے رہتے ہیں، اور یہاں تک کہ اس کا دل جو ہے وہ سارے کا سارا سیاہ ہو جاتا ہے. تو پھر ایسے شخص کے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. صحیح صحیح، اس کا واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. جی. تو ایسے ہی لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ کَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں پر ان کے اعمال کی وجہ سے زنگ چڑھ گیا ہے. سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے. اللہ ہم سب کو اس بات پہ ہدایت دے، توفیق دے. ناظرین، جس موضوع پہ آج ہم بات کر رہے ہیں وہ ہے طہارت قلب، اور کس طرح سے دل کو صاف پاکیزہ رکھنا ہے، پاک کرنا ہے. یعنی کہ آج جیسے کہ ہم پروگرام میں ہمارے ساتھ عالمہ رضوانہ جی ہیں، اور رضوانہ باجی ہمیں بتا رہی ہیں کہ عبادت کے بعد تفکر، یعنی کہ فکر کرنا، خیال رکھنا، یعنی کہ جہاں پہ دل کا ظاہر ہے کہ انوالومنٹ ہے، کس طرح سے ہمیں اس کو صاف ستھرا رکھنا ہے، اپنے برے اخلاق سے پاک رہنا ہے، توحید پر ایمان رکھنا ہے. تو ہم آج یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ دیکھتے رہیے. ہم آتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اور انشاءاللہ اسی پہ ہی بات کریں گے. السلام علیکم ناظرین، ایک بار پھر پروگرام آگے میں آپ کی میزبان شمامہ لطیف آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج جس موضوع پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں وہ ہے طہارت قلوب، اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں عالمہ محترمہ رضوانہ لطیف صاحبہ موجود ہیں. رضوانہ باجی ہمیں بتا رہی تھیں بریک سے پہلے کہ دل کو کس طرح سے صاف رکھا جا سکتا ہے. رضوانہ باجی، میں آپ سے گزارش کروں گی کہ ہمیں بتائیے کہ دل کن امراض سے ناپاک ہوتا ہے.
जी, बहुत शुक्रिया शमामा। शमामा, दिल जी इंसान का वो उज़्व है कि जिसको अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद के लिए मुकर्रर किया, पसंद किया। सही। और दिल वो उज़्व है कि जिसमें इंसान हक और सदाकत को जगह देता है। सही। और दिल ही वो उज़्व है जिसके बारे में हमारे सूफिया, हमारे उलमाए कराम ने बहुत ज़्यादा ज़िक्र किया कि इंसान की अच्छाई और उसकी बुराई का बीज यहीं बोया जाता है। सही। इसीलिए कहा ना, हमारे एक सूफी बुजुर्ग हैं, वो कहते हैं कि दिल दरिया समंदरों डूंगे, कौन दिलियां दियां जाने हो। यानी कि ये दिल जो है जी कहने को एक छोटा सा उज़्व है, सही, लेकिन इसकी डेप्थ जो है जी वो इतनी ज़्यादा है जी कि तौहीद का नूर अगर इस गहराइयों में समा जाए तो ये दिल जो है जी पूरी कायनात को रोशन कर सकता है। सुभान अल्लाह, बेशक। और अगर इसी दिल में जी कुफ्र का, नफाक का, या ईमान तो इंसान ले आए, जी लेकिन ईमान की रोशनी और अजमत हासिल होने के बाद भी वो अपने दिल को गंदी चीजों से भर ले और उससे अपने आप को दूर ना करे, तो ये दिल की गहराई जब उन बुराइयों से बढ़ जाती है तो ये भी इंसान को जहन्नुम के रास्ते पे चला लेती है और जहन्नुम के गड्ढे में घसीट कर ले जाती है। तो ये जो आप बात कर रही हैं कि दिल जो है, जी कॉल है जी, हमारे साथ एक कॉल भी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहन जी कैसे हैं अब दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बहन जी, अब दोनों को बहुत अच्छा प्रोग्राम है। अल्लाह अब दोनों को इस दुनिया में खुश कर दे, उस दुनिया में अल्लाह आपको जन्नत दे दे। आमीन। अल्लाह आपको जाना हमारा इतना पसंद है कि अल्लाह सब मुसलमान भाइयों को आप जैसा बहन दे दे और सब मुसलमान बच्चों को आप जैसा माँ दे दे, हमारा दुआ है। और दूसरी बात यह है कि हम बीमार है और बहुत भी लोग ऐसी हमारे जैसे बीमार है, सबके लिए दुआ करो। लास्ट में आप लोगों को अच्छी अच्छी बातों के बाद दुआ करो, अल्लाह कबूल करेगा। बहुत मेहरबानी सिस्टरों के। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में शामिल होने का ब्रदर। जी शमामा, हम अपने इन भाई का शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने हमारे इस प्रोग्राम को पसंद किया जी। और हम ये दुआ करते हैं कि इन्होंने हमारे बारे में जो हुस्न ज़न रखा, सुभान अल्लाह, बेशक, अल्लाह ताला हमें ऐसा कर दे। आमीन। और इन्होंने दुरुस्त कहा कि बहुत सारे लोग ऐसे हमारे साथ होते हैं जी जी कि जो मुख्तलिफ़ किस्म की तकालीफ में मुब्तला होते सही। हैं, बीमारियां होती हैं, बेरोज़गारी है या कर्ज़ है जी। तो यहाँ पर इन्होंने जिक्र किया कि बीमार लोगों का जी। तो हम भी दुआ करते हैं और हम अपने तमाम नाजरीन को भी कहते हैं कि हम सब मिलकर अभी भी दुआ करें और हर नमाज के बाद ये दुआ किया करें कि अल्लाह ताला अपनी रहमत के सदके में, अपने करम के सदके में उन सब लोगों को शफाए कामिला और आजला अता फरमाए। आमीन। कि जो बीमार हैं, किसी भी तरह की ज़हनी या जिस्मानी तकलीफ में मुब्तला हैं वो, तो अल्लाह ताला उन सबको शफाए कामिला आजला अता फरमाए। आमीन। हमारे साथ एक और कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुश आमदीद हमारे प्रोग्राम में। जी, मैंने आपसे दो सवाल पूछने थे। जी। एक औरत है जो कि 5 मिनट की नमाजी, तहज्जुद, इशराक और ये सारी नमाजें दूसरी हैं जो पढ़े, अवाबीन पढ़े, सब पढ़े, तो उसकी बेटी ख्वाब में देखती है हर वक्त कि उसकी माँ जहन्नम में जल रही है, चीखें मार रही है। और बस ये पूछना था। और ये कि वो अगर आप अपना पर्सनल नंबर दे दें तो ठीक है। बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में शामिल होने का। एक और हमारे साथ कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुश आमदीद हमारे प्रोग्राम में सिस्टर। मैं नईमा बात कर रही हूँ। जी जी, कैसी हैं आप सिस्टर? ठीक है जी, बिल्कुल ठीक ठाक। आपको रमजान मुबारक, ईद मुबारक। आपको भी। तो मैं खुशी आपकी आवाज़ सुन के।
जी जी, मैं आई थी अपने मार्च में उम्रा करके। अच्छा, तो माशाल्लाह, मैंने आप मुबारक सबके लिए आपको। वहाँ पे बहुत दुआएं की, तो मैं मुझे प्रोग्राम आपका टाइम ही नहीं पता था, तो मैं आपको ढूंढती रही। जी वो कहते हैं ना, इंसान का मुकद्दर इतनी बार बदलता है जितनी बार वो खुदा से दुआ करता है। बेशक। अगर मांगना ही है तो खुदा से मांगो, जो जुबान पर आने से पहले दुआ की वजह जानता है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, जिंदगी तो खुद सुभान एक अल्लाह। इबादत है, शर्त ये है कि ये किसी के काम आए। आंसू ना होते तो आंखें इतनी खूबसूरत ना होती, दर्द ना होता तो खुशियों की कीमत ना होती। फासले इंसान को दूर जरूर करते हैं, मगर अच्छे लोग हमेशा याद रहते हैं, दिलों में भी और अल्फाजों में भी और दुआओं में भी। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सिस्टर हमारे प्रोग्राम में आने का। जी जी, एक तो हम इन दोनों बहनों का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो शामिल हुई जी। और हमारे प्रोग्राम का वक्त वाकई चेंज हो चुका है। हम 6 o'clock पे मुलाकात होती है। बिल्कुल, 6 से 7 का प्रोग्राम जी है। जी जी जी। और इनको उम्रे की भी मुबारक हो। ये बड़ी खुशकिस्मत हैं कि ये सारा जब एक आजमाइश का वक्त शुरू हुआ, जी, बहुत सारे लोग महरूम हो गए, तो ये बिल्कुल उससे पहले ही उम्रा करके आई। अल्लाह ताला खुशकिस्मती कबूल माशाल्लाह। करे। जी। और इनका बहुत हम शुक्रगुजार हैं शमामा के इन्होंने उम्रे में उस पाकीज़ा जगह पे जाकर दुआ में याद रखा। सुभान अल्लाह, सुभान ये अल्लाह। अल्लाह हमारी ताला खुशकिस्मती है। इनकी इबादतों को कबूल फरमाए, इनकी दुआओं को कबूल फरमाए। नाजरीन जो हमारे प्रोग्राम पहले भी देखते रहे हैं और अब भी देख रहे हैं, तो मैं दोबारा से आपको बता दूं कि हमारा प्रोग्राम जुमरात को ही होता है, लेकिन टाइमिंग थोड़ी सी बदल गई है और 6 से 7 बजे का प्रोग्राम होता है हमारा। जी रिजवाना बाजी, आप हमें बता रही थी कि दिल किन अमराज से पाक होता है। जी जी, जी। मैं हमारी इनसे नईमा से पहले जिन बहन ने बोला था, उन्होंने सवाल किया था एक, और बोला था कि अगर कोई खातून हर तरह से यानी नेक हैं, नमाज की पाबंदी करती हैं, सखावत भी करती हैं, अपनी तमाम मजहबी जिम्मेदारियां जो हैं वो भी अदा करती हैं, नवाफिल की कसरत करती हैं, लेकिन उन खातून की बेटी जो है वो मुसलसल ख्वाब में वो देखती है कि उनकी वालिदा जो हैं, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह रहम करे, कि वो जहन्नुम की उनको सज़ा मिल रही है और वो रो रही हैं और चीख रही हैं। तो इसके बारे में उन्होंने पूछा था। यकीनन इस तरह का ख्वाब जो है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे और परेशान कुन है उस बेटी के लिए भी कि जो ऐसी ख्वाब देख रही हैं। और अगर वो खातून जो है, अगर वो हयात हैं और उनको पता चले कि उनके बारे में इस तरह का ख्वाब किसी को आ रहा है, तो जाहिर बात है कि उनके लिए भी बड़ा तबाह कुन किस्म का ये सोच होगी कि उनका अंजाम इस तरह से तो नहीं है। तो एक तो मैं ये कहूँगी कि जो बेटी हैं वो अपनी माँ के लिए बहुत ज़्यादा दुआ करती रहें। सही। और उनके लिए सदका जारिया बन जाएं। सदका जारिया के यही मतलब नहीं होता कि हम कुछ पैसे दे दें ऐसे काम में कि जिसमें हमें सवाब मिलता रहे, बल्कि औलाद सदका जारिया का, एक औलाद और एक तालिब इल्म। अगर आप उस्ताद हैं, खास तौर पर दीनी उस्ताद हैं, तो आपने किसी को दीन पढ़ाया और आपके पढ़ाने के बाद वो शख्स अच्छा अमल करता रहा, तो वो आपके लिए बहुत बड़ा सदका जारी औलाद भी और ऐसा शागिर्द भी। सही, मतलब कि बेशक वो अपनी माँ के लिए भी एक इस तरह से एक जिस तरह वो नेकी कर रही हैं वो अमल जारी रहे। हमारे साथ एक कॉल भी है। रिसाना जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैं बस पूछना चाह रही, मैं एकदम अकेली, मैं क्या करूं, क्या पढ़ूं? मेरे हस्बैंड फोत हो गए, कोई भी नहीं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरी बहन, अल्लाह ताला आपको सब्र और हौसला अता फरमाए। अकेले होने के लिहाज से मैं ये कहूँगी कि एक तो आप अपने दिल में हमेशा के लिए ये ख्याल बिल्कुल रासिख कर लें कि आप कभी भी अकेली नहीं हैं, आपका रब आपके साथ हमेशा है। तो अल्लाह ताला की प्रेजेंस को अपने दिल में, अपने वजूद के साथ साथ जो है महसूस करें। क्या पढ़ना है
اس کے لحاظ سے ایک تو یہ ہے کہ فرائض کی پابندی کریں، یعنی کہ نمازوں کو کما حق ہو قائم کریں، قرآن پاک کی تلاوت میں کثرت کریں۔ شمامہ تنہائی کی انہوں نے بات کی، تو انسان سب سے زیادہ تنہا جس جگہ پہ ہوگا نا وہ اس کی قبر ہے۔ صحیح صحیح۔ دنیا میں رہتے ہوئے اگر کوئی تنہا بھی ہیں، جیسے یہ ہماری بہن کہہ رہی ہیں، یہ کسی کو اپنے گھر بلا سکتی ہیں، کسی کے پاس جا سکتی ہیں، سوشلائز کر سکتی ہیں، اور اس طرح سے یہ اپنی تنہائی میں کمی لا سکتی ہیں۔ لیکن قبر تو ایسا مقام ہے کہ جہاں کوئی نہ آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آتا ہے، نہ آپ جہاں سے نکل کر کسی سے ملاقات کے لیے جا سکتے ہیں، نہ آپ وہاں سے سوشلائز کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ تنہائی کی اگر سب سے بڑی اگزامپل دیکھنی ہے تو قبر کے بارے میں سوچ لیجئے۔ اور قبر کی تنہائی کی جب ہم بات کرتے ہیں شمامہ، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس تنہائی میں دو آپ کے ساتھی ہوں گے۔ ایک ساتھی قرآن ہے، کہ جب انسان کو قبر کی گہرائیوں میں دفنایا جائے گا تو قرآن آپ کا حسین اور غمگسار ساتھی بن جائے گا، اور دوسرا آپ کے اعمال صالحہ۔ سبحان اللہ۔ تو ان دو چیزوں کے میں اپنی بہن کو کہوں گی کہ ایک تو قرآن کی تلاوت میں کثرت کر لیں، اور دوسرے نیک اعمال میں کثرت کر لیں، انشاءاللہ ان کی تنہائی جو ہے رونق میں بدل جائے گی۔ درود پاک میں کثرت کریں۔ بہت شکریہ سسٹر، آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئیں، اور جس طرح کہ ابھی رضوانہ باجی نے بتایا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کال ہے۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی ایکچولی میری نا ماما کی نا وہ یادداشت چلی جاتی ہے، تو کوئی ہے اس طرح کی آیت وغیرہ پڑھنے کے لیے، یا کوئی کوئی اس طرح کی میڈیسن ہو ان کو دیں؟ جی میڈیسن کا تو مجھے نہیں معلوم ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ اپنی والدہ کے لیے ایک تو بہت زیادہ دعا کریں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ کچھ ایسی بیماریاں ہیں کہ جو انسان سے اس کی یادداشت لینے لگ جاتی ہیں، تو اپنی والدہ کے لیے شفا کی دعا کریں، صدقہ ان کی بہاف پر دیا کریں، کیونکہ صدقہ جو ہے شمامہ ایک ایسا عمل ہے کہ جو مصیبتوں اور بلاؤں کو رد کر دیتا ہے، نہ صرف آتی ہوئی کو موڑ دیتا ہے بلکہ جو آ گئی ہیں ان کو بھی دور کرتا ہے۔ اور تیسری جو چیز ہے، ذکر میں کثرت کریں آپ اپنی والدہ کے بہاف پر، اور جب آپ کی والدہ تھوڑی ہوش میں ہوں تو تب بھی ان سے کروائیں۔ اور ذکر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں درود پاک کی کثرت اور دوسرا استغفار کی کثرت، ان دو چیزوں کی کثرت کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی والدہ کو صحت دے، ان کو دل کا سکون اور اطمینان دے۔ آمین آمین۔ بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آنے کا بردر۔ جی رضوانہ جی، ہم دوبارہ اپنے موضوع پہ آتے ہیں، کیونکہ ہمارا پروگرام بھی ظاہر ہے کہ وقت کے ساتھ گزر رہا ہے، تو میں چاہوں گی کہ آپ ہمیں بتائیے، جس طرح آپ نے ہمیں بتایا ہے کہ بلند اخلاق میں کیا کیا ہم شامل کر سکتے ہیں اور کن باتوں سے باز آ سکتے ہیں؟ جی شمامہ، ہم جب بلند اخلاق کی بات کرتے ہیں یا برے اعمال کی یا برے اخلاق کی یا دل کی بری حالتوں کی بات کرتے ہیں، تو ایک دوسرے کا متضاد ہے، ایک دوسرے کا اپوزٹ ہے۔ یعنی جب ہم بات کرتے ہیں کہ دل ناپاک کیسے ہوتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ دل کی ناپاکی کی وجہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان کی کمی ہے۔ آپ اپنے ایمان میں زیادتی کرتے رہیں، آپ کا دل پاک ہوتا رہے گا، دل کو سکون ملے گا۔ دوسری یہ بات ہے کہ دل گندا کن چیزوں سے ہوتا ہے؟ دل گندا ہوتا ہے غفلت کی وجہ سے، گناہوں کی کثرت کی وجہ سے، نا انصافی کی وجہ سے، منافقت کی وجہ سے، جھوٹ کی وجہ سے، ریاکاری کی وجہ سے، غرور و تکبر کی وجہ سے، زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے۔ یعنی اتنی بڑی لسٹ ہے دل کے گندا ہونے کی کہ ہم ایک پروگرام میں اس کا احاطہ بھی نہیں کر سکتے، لیکن یہ چند جو بہت بڑی بیماریاں ہیں دل کی اور دل کو گندا کرنے کی بہت بڑی وجوہات ہیں، ان کا ہم نے ذکر کیا۔ اور سمپلی اپنے آپ کو، اپنے دل کو ان چیزوں سے پاک کر لیں۔ سو پاک کرنے کا کیا مطلب ہے، کیا علاج ہے، وہ بھی ہمیں بتائیے۔ اس میں سب سے پہلی بات یہ کہ اپنے دل کو ایمان کے لیے
ज्यादा से ज्यादा खालिस करते रहें, सही, ईमान को स्ट्रॉन्ग करें। सही, देखिए अल्लाह ताला ने हमें ईमान अता किया, सही, और ईमान जो है उसकी हालतें मुख्तलिफ होती रहती हैं। सही, जिस तरह से कि एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी ने अपनी ही शिकायत की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हम आपकी महफिल में होते हैं तो हमारे ईमान और दिल की हालत मुख्तलिफ होती है, और जब हम आपकी महफिल से उठ जाते हैं तो हमारे दिल और ईमान की हालत मुख्तलिफ होती है। सही, शमामा, क्या हम तसव्वुर कर सकते हैं? सही, सहाबी हैं, अंबिया के बाद क्या सबसे बड़ा मकाम तो सहाबा का है ना। सही, उन इंसानों में नबियों के बाद उनसे बुलंद तो कोई भी नहीं हो सकता। बेशक, बेशक। वो शिकायत कर रहे हैं, अपनी शिकायत कर रहे हैं कि या रसूल अल्लाह, मैं आपकी महफिल में हूँ तो मुख्तलिफ हूँ, अलहदा से हूँ तो दिल की हालत बदल जाती है। सही। तो जब एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जलीलुल कदर सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद से ये शिकायत है, सही, तो शमामा हम लोगों की क्या ही बात, सही बात। हम अपने बारे में नाज़रीन क्या सोच सकते हैं कि अल्लाहु अकबर, सही बात। हम अपने बारे में क्या बुराइयों के गुनाह हमारे अंदर इतने सिमट के आ गए हैं कि अल्लाह हम पे अपना रहम करे, अपना करम करे। मेरे उस्ताद और शेख हैं सैयद रियाज हुसैन शाह साहिब, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी से दे, उनका साया हम पर तादेर सलामत रखे। वो अपनी एक किताब में लिखते हैं कि ऐ लोगो, इतने पुराने हो जाओ कि दौरे मुस्तफ़ा लौट आए, यानी कि अपने आप को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से करीब रखो, यानी सादा रखो अपने दिल को। तो शमामा, हमारे दिल तो बहुत हमारे लिए बहुत मुश्किल वक्त है, लेकिन जाहिर बात है हमने उस मकाम को अचीव भी करना है, हम उसके लिए हौसला और हिम्मत कर रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात यही है कि अपने दिल को अल्लाह ताला की तौहीद, उसके ज़िक्र से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क से, आप पर दुरूद और सलाम पढ़कर अपने दिल को रोशन और पाक रखें। सुभान अल्लाह, बेशक। इसीलिए आप हमारे नाजरीन, आपने भी देखा होगा कि जब आप इबादत में कसरत करते हैं तो आपका दिल शमामा सुकून आता है, सुकून आ जाता है, बेशक, और मुतमईन होता है और दिल रोशन सा महसूस होता है। बेशक। तो अपने दिल को अच्छे इखलाक से, अच्छी चीज़ों से मुनव्वर करने के लिए ईमान में खालिस हो जाए, अकीदे में खालिस हो जाए, बिल्कुल, और इबादत की कसरत कर लें। और उसके बाद इखलाके रजीला जो हैं शमामा जी, उनसे अपने आप को पाक कर लें। सही। मैंने देखा हजरत फदील बिन अयाद रदियल्लाहु ताला अन्हु, वो कहते हैं कि हम लोगों ने अल्लाह ताला के यहाँ जो हमें बुलंद दर्जात मिले हैं जी, वो हमारी इबादत और नवाफिल की वजह से नहीं मिले। सही। वो अपने हमें मिले हैं अपने आप को माँ सिवा अल्लाह के सही खाली कर लेना, यानी कि अल्लाह के सिवा कोई और ख्याल ना रखना, और अच्छी बातों के सिवा कोई और ख्याल हो, यानी कि अपने आप को मखलूक खुदा के लिए प्योर और पाक कर लेना, वेल विशर कर लेना। हमें जो बुलंदी दर्जात मिली है वो उसकी वजह से मिली है। सही। तो मुख्तसरन मैं ये कहना चाहूँगी कि अपने दिल को हर बुराई से पाक कर लें। अच्छा रिजवाना बाजी, हमारा प्रोग्राम बिल्कुल इख्तिताम की तरफ जा रहा है। मैं आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगी कि क्या बंदा मोमिन का दूसरे मुसलमान बहन भाई या दूसरे इंसान के साथ कैसा रवैया होना चाहिए दिल के साफ़ होने के मुतालिक? शमामा, दिल के साफ होने के मुतालिक जो दूसरों की तरफ हमारा रवैया है उसमें एक तो बहुत खूबसूरत हदीस पाक है जिसका मफहूम ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है कि हम अपनी ज़बान और अपने हाथ से दूसरे मुसलमानों को महफूज रखें। सही। अगर हम इस बात को समझने की कोशिश करें कि अपनी ज़बान और अपने हाथ से किस तरह से दूसरे मुसलमानों को हम महफूज रख सकते हैं। सही। तो देखिए, ज़बान से वही निकलता है जो यहाँ पर और यहाँ पर होता है। सही। आप एक बर्तन से
कुछ चम्मच भर के निकाल लेंगे ना तो जो उस बर्तन में होगा आप वही निकाल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि बर्तन के अंदर तो गेहो हैं और जब उसको आप निकाल लें तो उसमें से आपको जो है चना मिल जाए। नहीं, अगर गंदुम है तो गंदुम निकलेगी, चना है तो चना निकलेगा। सही। इसी तरह से शमामा, अगर आपका दिल साफ है तो आपके दिल से हक निकलेगा, सच निकलेगा और अच्छी बात निकलेगी, ऐसी बात निकलेगी कि जो दिलों को जोड़ दे। सही सही। और अगर आपके दिल में गंद है, नेगेटिविटी है, सही, मनफी रुझानात है, बुराइयां हैं जी, तो आप जितनी भी एहतियात कर लें, जबान से ऐसी चीजें निकल जाएंगी जो दूसरों को तकलीफ और अजियत दें। और हाथ और आपके जिस्म के दूसरे अज़ा ऐसी हरकतें कर लेंगे जो दूसरों को तकलीफ देगा। तो अपने दिल को पाक कर लें। और दिल को पाक करने का यही मतलब है शमामा कि एक तो यह है कि आप बुरा ना सोचें, ना बुरा सोचें, ना बुरा देखें, ना बुरा करें। अपने दिल को गफलत से महफूज करें। देखिए, गाफिल दिल जो है वो बहुत बड़ी बुराइयों की जड़ होता है। सही। जब हमें इस बात का एहसास हो जाए ना शमामा कि रब हमें देख रहा है, सही सही, तो हमसे बुराई नहीं हो सकती है। मैं एक स्कॉलर का सुन रही थी, वो कहते हैं कि आपका दिल जो है ना यही बहुत बड़ा मुफ्ती है। और फिर एक हदीस पाक का भी मफहूम यही है कि अगर आप को कोई ऐसी सोच आ रही है, कोई ऐसा ख्याल आ रहा है, कोई ऐसे जज्बात और एहसासात हैं कि जिसके बारे में आपको डर लगता है कि अगर किसी को पता चल जाए सही, तो उसको बुरा लगेगा जी, तो इसका मतलब है कि आप रॉन्ग हैं, आपका दिल साफ नहीं है, आपका दिल साफ नहीं है। सही। तो अपने दिल को खुद ही जज करते रहें, दिन रात जज करें। इसीलिए खुद एहतसाबी जो है ये बहुत अहम चीज है कि आप रोजाना अपना मुहासबा करें। बिल्कुल, सोचें कि आपके दिल में कौन बैठा हुआ है। सुभान अल्लाह। बेशक यही सारी बातों की जो कह लीजिए कि मेन बात यही है कि हम नाजरीन आज जो हमने इस प्रोग्राम में सीखा है कि दिल को किस तरह से साफ़ रखना है। अभी रिजवाना बाजी ने हमें बताया कि ईमान से ताज़ा रखें, अल्लाह ताला के ज़िक्र से ताज़ा रखें, और अल्लाह ताला के ज़िक्र से जब ताज़ा रखेंगे तो दिल साफ़ रहेगा। और इसी की अगर हमने ऑपोजिट भी बात की कि जब दिल साफ़ नहीं होता तो ये बेसिकली एक बुराई नहीं, एक बीमारी है, और वो ऐसी बीमारी है जो बहुत सारी बुराइयों की जड़ बन सकती है। तो हमें उन्हीं को किस तरह से साफ़ रखना है, उन्हीं को किसी तरह से पाक रखना है। ज़ाहिर है जिस तरह की भी हमारी बात भी हुई है कि मुश्किल है, चैलेंजिंग है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। ईमान को ताज़ा रखें, अल्लाह ताला का ज़िक्र ज़्यादा से ज़्यादा करें, कसरत से करें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है दुरूद पढ़ें, सलाम भेजें, सुन्नत को फॉलो करें, सुन्नत पे अमल करें, और इसी तरह से हमारे दिल को साफ़ रखा जा सकता है। जब दिल साफ़ रहेगा तो नाजरीन आप अभी जैसे हमें रिज़वाना बाजी ने बताया कि एक सुकून सा आ जाएगा, एक दिल को एक ख़ुद से इंसान की ज़िंदगी में, अपनी पर्सनालिटी में एक ख़ुद से एक रिफ्लेक्शन नज़र आएगी, यानी कि एक इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी, एक ऐसी इम्प्रूवमेंट जो आपको आगे की तरफ, अच्छाई की तरफ लेके जाती है, और वही आपके लिए आखिरत में बख्शिश का सबब बनेगी। जी नाजरीन, मैं इसी के साथ ही इस प्रोग्राम को ख़त्म करती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आएगा। इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफ़िज़।